बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइजिंग शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, अपने घरों में आबाद रखे, आमीन। मेरे वो तमाम बहन भाई जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे वीडियोस को लाइक किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मैं यही कहूँगी कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करें। ये मेरे लिए बड़ा ही इंकरेजिंग होगा इस छोटे से एफर्ट को कंटिन्यू रखने के लिए। अल्लाह पाक आपका हामी और नासिर हो, आमीन। मैंने एक गिव अवे अनाउंस किया हुआ था और माशाल्लाह 200 से अबव सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। तो जिन्होंने गिव अवे विन किया है उनके नाम वीडियो के एंड पर जो है वो मैं शेयर करूंगी और आप ज़रूर देखिएगा वीडियो एंड तक। और मैंने अपना ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया। आप वहां पर अपना मुझे होम एड्रेस, अपने घर का एड्रेस भेजें ताकि हम आपके गिव अवे जो है वो आपको पार्सल कर सकें। और मुझे उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आएंगे। जिन पर अल्लाह का करम हुआ है इंशाल्लाह ताला उनको भेजे जाएंगे। और नेक्स्ट जो सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए जो है वो कॉन्टेस्ट जो है वो शुरू हो चुका है। तो अल्लाह पाक आप पे अपना करम करें। तो चलें जी, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज माशाल्लाह एक नए हफ्ते का पहला दिन स्टार्ट हो चुका है। माशाल्लाह आज मंडे की एक खूबसूरत सुबह है। और मंडे का दिन मैंने आपको पहले भी बताया था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम विलादत से मंसूब है, तो इसीलिए मुझे बहुत पसंद है। और आज के दिन मैं छोटी सी बात सोच रही थी कि जो वज़ाइफ वगैरह मैं आपको बता रही हूँ उन वज़ाइफ को कोई भी कर सकता है। ये तो मैंने आपको पहले भी मेंशन किया था शॉर्ट वीडियो में भी कि ये जितने भी वज़ाइफ हैं ये सब कुरान पाक में से हैं और इन सब को करने की जो है वो आम इजाज़त है। इसके ऊपर कोई शर्त नहीं है, ये कोई भी अपने घर में कर सकता है क्योंकि अल्लाह का पाक कलाम है। कुरान पाक सबके माशाल्लाह घरों में है। सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक पढ़ते हैं और सबको आता है, तो कोई भी कर सकता है। अल्लाह पाक के जितने इस्माए आज़म हैं आप उनका वजीफा कर सकते हैं। जो आम तौर पर सबको पता है कि अल्लाह पाक के इस्माए आज़म जो हैं वो आपको कुरान पाक के शुरू में या एंड पे मिल जाते हैं। तो बात इसमें मैंने आपसे 1-2 दिन पहले सूरह इखलास का वजीफा जो है वो शेयर किया था। माशाल्लाह सूरह इखलास जो है वो कुरान पाक के 30वें पारे की एक बहुत ही छोटी सी सूरत है और ये नमाज में भी हम पढ़ते हैं। और इस सूरत को पढ़ने का सवाब जो है वो बहुत ज़्यादा है। माशाल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने सहाबा कराम से कि क्या तुम चाहते हो कि तुम्हें 1/3 कुरान यानी 1/3 कुरान पढ़ने का सवाब मिले? तो सहाबा कराम ने फरमाया कि इतनी जल्दी हमें ये सवाब कैसे मिल सकता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह इखलास की तिलावत की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी इतनी फजीलत है कि आपको एक दफा आप जब सूरह इखलास पढ़ते हैं तो 1/3 कुरान पढ़ने का आपको सवाब मिलता है, यानी 1/3 कुरान एक छोटी सी सूरत में। और माशाल्लाह इसमें अल्लाह पाक फरमाता है कि कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, कि वो बेनियाज है, वो रहमान है, वो वादुल वजूद है, वो खालिक है, वो मालिक है। अल्लाह पाक अपनी वहदत, अपनी बेनियाजी, अपनी शान हमें बताता है कि वो करीम ज़ात जो है उससे बढ़कर कोई नहीं है। वही हमारा खालिक है, वही हमारा मालिक है और उसी का करम जो है वो हमें सारी जिंदगी इस दुनिया में भी और अगले जहान में भी जो है उसी के करम के हम तलबगार हैं। उसी के करम की तरफ हम देख रहे हैं कि उसका फजल, उसका रहम, उसका करम जो है वही सब कुछ है हमारे लिए। तो सूरह इखलास जो है इसकी जहाँ पे बहुत ज्यादा फजीलतें हैं वहीं इसको पढ़ने के बहुत ज्यादा फायदे भी हैं। अल्लाह का कुर्ब नसीब होता है, अल्लाह की फजीलत, अल्लाह का करम, अल्लाह की मोहब्बत नसीब होती है। फिर इसके बाद इसके अंदर अगर आप इसकी एक एक सूरत का भी वजीफा करें या उसको आम रूटीन में अपनी नमाज में तो हम पढ़ते ही हैं, आम तौर पर भी अगर हम पढ़ें तो माशाल्लाह 1/3 कुरान का सवाब भी हमें मिलता है। तो अल्लाह पाक के इस पाक कलाम के अंदर बहुत सी बरकतें हैं। और रिस्क में बरकत के लिए मैंने आपसे वजीफा शेयर किया था कि आप अपने घरों में जब दाखिल होते हैं तो अस्सलाम वालेकुम कह के आप सूरह इखलास पढ़ें
اور اس کا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں یہ نسخہ، یہ طریقہ اپنے ایک صحابی جو ان کے پاس آئے، جن کے گھر میں رزق کی کمی تھی، ان کے پاس پیسے نہیں تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ نسخہ دیا، یہ خوبصورت ایک انمول تحفہ دیا کہ آپ سورہ اخلاص اس طرح پڑھیں. اور یہ اتنا چھوٹی سی بات تھی کہ جب انہوں نے ایسے پڑھنا شروع کیا تو ان کے گھر میں ماشاءاللہ اتنا رزق ہو گیا کہ ایون اس کی برکتوں سے، اس کے کرم سے، ان کے جو ہمسائے تھے، ان کے جو پڑوسی تھے، ان کے گھر بھی اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں گی. تو جو بات ہمارے نبی نے ہمیں سکھا دی، ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھا دی، تو اس کے اندر تو پھر شک و شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہتی. جس ایک چھوٹی سی آیت کو پڑھنے سے ہمارے اندر اتنے ہمیں اس کے فائدے ہیں، اتنا ہمارے اوپر کرم ہو سکتا ہے، تو ہم کیوں نہ پڑھیں. تو میں نے یہی سوچا، کیونکہ اللہ پاک کا جتنا پاک کلام ہے، جتنی آیات ہیں، جتنی صورتیں ہیں، جتنا اسماء اعظم ہے، ہر نام کے کئی فائدے ہیں اور اس کے کئی وظائف ہیں. ان کو آپ کئی طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں، ان کو آپ عام روٹین میں بھی پڑھیں. قرآن کریم ٹھیک ہے، ہم ان سے وظائف کرتے ہیں، ہم ان سے اللہ پاک سے دعائیں مانگنے کے لیے ہم مختلف آیتیں، مختلف درود، مختلف جو ہیں وہ صورتیں پڑھتے ہیں، مختلف اسماء اعظم پڑھتے ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر ہمیں یہ چاہیے کہ ہم روزانہ قرآن کریم کی تلاوت ضرور کریں. اپنے گھروں میں قرآن کریم کو صرف لحافوں میں بند کر کے نہ رکھیں کہ ایک لحاف کے اندر اسے کور کر کے آپ نے رکھ دیا اور آپ نے اپنے دل کو تسلی دی ہوئی ہے کہ جی قرآن کریم ہمارے گھر پہ موجود ہے. نہیں، اس کو کھولیں، اس کو پڑھیں، اس کا کرم، اس میں دیکھیں کہ اللہ ہم سے کیا فرما رہا ہے، اللہ ہمیں کیا بتا رہا ہے. یہ اتنی قیمتی اور اتنی عظیم کتاب ہے کہ اس کے ایک ایک حرف میں جو ہیں وہ برکتیں ہیں، رحمتیں ہیں. تو آپ اس کو کھولیں، اس کو پڑھیں، چاہے ایک رکوع ہی کیوں نہ پڑھیں. اگر آپ زیادہ نہیں پڑھ سکتے تو ایک رکوع ہی پڑھ لیں، لیکن پڑھیں ضرور، اس کو بند نہ رکھیں. تو اسی طرح میں نے جیسے آپ سے سورہ اخلاص کا وظیفہ شیئر کیا کہ ہر چیز کے، ہر آیت کے، ہر سورت کے، ہر اسم اعظم کے جو ہیں وہ ایک سے زیادہ وظائف ہیں اور وہ مختلف چیزوں کے لیے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ اگر ایک آیت رزق میں برکتوں کے لیے ہے تو دوسری نہیں ہو سکتی، ایک سورت رزق میں برکت کے لیے ہے تو دوسری نہیں ہو سکتی. اسی لیے مختلف صورتوں سے جو مختلف وظائف آپ کے ساتھ میں شارٹ ویڈیوز میں جو ہے وہ شیئر کر رہی ہوں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ ان میں سے کیا پڑھنا چاہتے ہیں. جو آپ کو آسان لگتا ہے، جو آپ کو ایزی اپنے لیے لگتا ہے، آپ وہ پڑھ سکتے ہیں. تو یہ سب جو ہے یہ اللہ کی اسی پاک کلام، اسی پاک کتاب میں سے ہے. تو آپ سے آج چھوٹی سی گفتگو کا مقصد یہی ہے کہ سورہ اخلاص تو قرآن پاک کی ایک سورت ہے جس کا میں نے آپ کو وظیفہ بتایا اور جس کی تھوڑی سی فضیلت میں نے آپ کو بتائی کہ اللہ کا کرم، اللہ کا قرب، اللہ کی محبت، 1/3 قرآن پڑھنے کیا ثواب، اور اس کے علاوہ رزق میں برکت. یعنی اپنے آپ میں ہی یہ صورت ایک برکت ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی آپ قرآن کریم کی تلاوت وظائف کے علاوہ، وظائف تو ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن آپ قرآن کریم کی تلاوت عام روٹین میں اپنی زندگی کا ایک حصہ بنائیں. جیسے ہم کھاتے ہیں، پیتے ہیں، سوتے ہیں، تو ویسے ہمارا اپنے جسم کی طرف جیسے ہم توجہ کرتے ہیں، ویسے ہمارا کچھ فرض اپنے اللہ پاک کی طرف بھی بنتا ہے، ہماری روح کی طرف بھی بنتا ہے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جس نے ہمیں ساری نعمتیں دی، جس نے ہمارے اوپر کرم کیا، تو ہمارا اس کی طرف بھی کچھ حق بنتا ہے کہ ہم نماز قائم کریں، ہم قرآن کریم کی تلاوت کریں، جتنا ہمارے پاس وقت ہو، جتنا ہم پڑھ سکیں. کیونکہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے اتنا روزانہ پڑھنا ہے، اتنا سپارہ ختم کرنا ہے. نہیں، اس نے کہا ہے کہ کچھ جتنا پڑھ سکتے ہو پڑھو، لیکن پڑھو ضرور. اس کتاب کو بند مت رکھو، کیونکہ یہ تو اپنے آپ میں کرم ہے، یہ تو اللہ کا ایک فضل ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے. تو ہمیں اسے ضرور پڑھنا چاہیے. تو ماشاءاللہ آج کی میری یہی ایک چھوٹی سی بات تھی آپ سے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اور میرے تمام بہن بھائی جو ہیں وہ اللہ پاک ان کو قرآن کریم جو ہے وہ پڑھنے کی، سمجھنے کی توفیق دے، اور مجھے بھی، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اور جنہوں نے ون کیا ہے ان کے نام جو ہے وہ ویڈیو کے اینڈ پہ جو ہے وہ میں مینشن کروں گی. اور اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میرے ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، آمین. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.